शहबाज गिल मर्द का बच्चा है, माँ की ममता वो है जिससे अर्श मौला भी कांप उठता है। आप माओ को नहीं हरा सकते। आज मेरे नौजवान बच्चे सर पे कफन बांध कर बाहर निकले हैं। अपनी कौम की माओ से मुखातब हूँ। इसकी जगह पे कल आपका बेटा आपका शौहर भी हो सकता है, मेरा बेटा मेरा शौहर भी हो सकता है। आज हम इनके हाथ नहीं तोड़ेंगे तो इनके हाथ हमारे गरीबानों तक आ जाएंगे। निकलिए अपने वतन को बचाने के लिए इन चोरों गद्दारों से। अस्सलाम वालेकुम, मैं उस्मान मलिक और आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। अवाम इस वक्त शदीद गम और गुस्से में नज़र आ रही है जो शहबाज गिल साहब के ऊपर इंसानियत सोज हमले किए जा रहे हैं, उन पर तशद्दुद किया जा रहा है और खान साहब के मुताबिक सेक्शुअल अब्यूज़ किया जा रहा है। मैडम, क्या आपको लगता है माफ़ी तलाफ़ी से काम आगे नहीं चल सकता था? ये करना बहुत ज़रूरी था। किस बात की माफ़ी, किस जुर्म की माफ़ी? क्या मरियम नवाज ने वर्दी के खिलाफ नारे लगवा कर माफ़ी तलब की थी? उसको तो बदले में स्टेट सिक्योरिटी दी गई थी। शहबाज गिल ने गलत नहीं कहा। मैं ऑन करती हूँ, मैं एक औरत, मैं ऑन करती हूँ। अगर शहबाज गिल के अल्फाज बगावत हैं तो मैं वो बगावत कर रही हूँ। मैं हूँ बागी। पर्चा काटिए मुझ पे तशद्दुद कीजिए। जुर्रत है आप में, मुझ पे तशद्दुद कीजिए। मैं अकेली नहीं हूँ। इस वतन की हर माँ अपने बेटों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खुद आगे बढ़ी है। हम अपने बेटों के आगे शीशा पिलाई हुई दीवार बनेंगे। मैंने पहले भी जिक्र किया था कि अगर शहबाज गिल का ये कहना कि आप अफसरान का हुक्म मानते हुए ये बात पेश नज़र रखें कि क्या वो हुक्म आइन के मुताबिक है, क्या वो हुक्म मेरी वतन के ख़िलाफ़ तो नहीं, और अगर ये बगावत है तो फिर राशिद मनास को निशान हैदर क्यों दिया गया? उसने भी तो अपने अफसर का हुक्म रद्द करके अपनी भरी जवानी में अपने प्लेन को क्रैश करके अपने वतन के राज इंडिया जाने से बचाए थे। फिर तो उसको बागी डिक्लेयर कीजिए ना। फिर मुझे भी बागी कहिए, फिर इसको भी बागी कहिए, फिर इन सबको बागी कहे। हम बागी हैं, हम हैं बागी। मेरे बच्चे नहीं मरेंगे, ये मेरे बच्चे हैं सारे, ये मेरी कौम के बच्चे, ये सब मेरे बच्चे हैं। मैं वो हाथ तोड़ दूंगी। मैं आप जिस असलिया के ऊपर आप नाज कर रहे हैं वो असलिया मेरी जूती की नोक पे, मेरी जुबान, इनकी जुबान, हम सब की जुबान आप नहीं काट सकते। अल्लाह ताला सूरह रहमान में फरमाते हैं कि मैंने इल्मुल बयान दिया, बोलने का इल्म। अलूम में सबसे बड़ा इल्म बोलने का इल्म। हाँ, क्या आप हमारी ज़बानें चुप करा देंगे? शहबाज गिल मर्द का बच्चा है। वो इतना कुछ सह के भी आपका प्लान, जो आपकी एक माजरत के साथ वो औरत है, मैं औरतों की इज़्ज़त करती हूँ। उस्मा बुखारी ने नेशनल टीवी पे एडमिट किया कि हम शहबाज गिल से ऐसा बयान लेना चाहते हैं जिससे हम इमरान खान के ख़िलाफ़ बगावत का पर्चा कर सकें। लेकिन जब इंसान नज़रिए पे खड़ा होता है तो फिर वो तशद्दुद से उसके हौसले बढ़ते हैं, जुल्म से उसके हौसले मज़ीद जमा होते हैं। मैं एक औरत हूँ, मैं चैलेंज करती हूँ, मैं बागी हूँ। मैं अपनी तमाम फोर्सेस को ये पैगाम दे रही हूँ, चाहे वो पुलिस फोर्स है, चाहे वो रेंजर्स हैं, चाहे वो आर्मी है, कि खुदा के लिए आप वो हुक्म मानिए जो आइन में आपकी जॉब के मुताबिक आपको मानना चाहिए। अगर आपको कहा जाता है कि जस्टिस नासरा के घर बग़ैर वारंट के जाइए तो मत जाइए, क्योंकि कल ये लात जो जस्टिस नासरा के बेडरूम के दरवाजे पे पड़ी थी, ये आपकी माँ के बेडरूम के दरवाजे पे पड़ सकती है। मुत्तहिद हो जाइए, दुश्मन को नाकाम कीजिए। दुश्मन पहले ही डरा हुआ है। मैं पूरी कौम की माँओं को ये पैगाम देती हूँ, वॉइस ऑफ मदर के प्लेटफॉर्म पे मेरे साथ आइए। हम माएँ अपने बच्चों की हिफाजत करेंगी। माँ की ममता वो है जिससे अर्श मौला भी कांप उठता है। आप माँओं को नहीं हरा सकते। मेरे जवान बच्चे जो कल तक बिल्कुल आराम से टीवी देखा करते थे, क्रिकेट मैच देखा करते थे, आज मेरे नौजवान बच्चे सर पे कफन बांध कर बाहर निकले हैं। आपका शुक्रिया, आपने मेरे बच्चों में वो शऊर जगा दिया। मेरी कौम के नौजवानों को वो
شعور دے دیا کہ وہ نظریہ پاکستان کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے ہیں. یہ دھرتی قائد اعظم نے جب بنائی تھی تو ایک خواب پہ بنائی تھی, اس نظام کے لیے بنائی تھی کہ ورنہ نماز روزہ تو انڈیا والے ہم سے بہتر کرتے ہیں. یہ دھرتی ہم نے کیوں لی تھی؟ یہ دھرتی ہم نے لی تھی کہ ہم وہاں پہ اللہ کا وہ دین نافذ کریں جہاں پہ عدل ہو. افسوس, صد افسوس کہ جج صاحب نے شہباز گل کے زخم اپنی آنکھوں سے دیکھ کر ان کا 2 دن کا ریمانڈ دیا. یہ کون سا انصاف ہے؟ مجھے بتائیے, سپریم کو عطر من اللہ صاحب موجود نہیں ہے غالباً, اور چیف جسٹس صاحب, میرا آپ سے سوال ہے, سپریم پاور اللہ ہے اور پھر ہماری نظریں سپریم کورٹ پہ ہیں. ہماری محافظ ادارے آج ہمارے دشمن بنے ہوئے ہیں, چاہے وہ پولیس فورس ہو یا کوئی اور سیکیورٹی ادارہ ہو. ہمیں کسی سے بھی احساس تحفظ نہیں ملتا, بلکہ آج میں اپنی بات نہیں کر رہی, میں ایک آرڈنری بندے کی بات کر رہی ہوں. وردی دیکھ کے ڈرتا ہے. جن کو ہم محافظ سمجھتے تھے ان کو آپ نے ہمارے مقابل کھڑا کر دیا. کیا ظلم کیا ہے آپ نے؟ اور شہباز گل کے اوپر جو بے ایمانہ تشدد کیا ہے, میں اپنی قوم کی ماؤں سے مخاطب ہوں. اس کی جگہ پہ کل آپ کا بیٹا آپ کا شوہر بھی ہو سکتا ہے, میرا بیٹا میرا شوہر بھی ہو سکتا ہے. آج ہم ان کے ہاتھ نہیں توڑیں گے تو ان کے ہاتھ ہمارے غریبانوں تک آ جائیں گے. نکلیے اپنے وطن کو بچانے کے لیے ان چوروں غداروں سے. مجھے بتائیے, یہ کیا لینے آیا تھا امریکہ کا CIA کا چیف؟ یہ چھپ کے کیوں آیا؟ آرمی ہیڈ کوارٹر میں کیوں گیا؟ یہ کیوں چھپایا گیا میڈیا سے؟ مجھے جواب چاہیے, مجھے جواب دیجئے. یہ چھپانے کی ضرورت کیوں پڑی؟ چھپائی چوری جاتی ہے, سچ نہیں. مجھے جواب چاہیے. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. آپ دیکھ سکتے ہیں عوام کا شدید غم و غصہ ہے اس وقت اس المیہ کے اوپر جو شہباز گل صاحب کے اوپر تشدد کیا جا رہا ہے بے ایمانہ, اور خان صاحب کے بقول ان کے اوپر سیکشل ابیوز کیا گیا, جس کا ایک ہی مطلب بنتا ہے. تو یہ لوگ جو ہیں عوام ان کے خلاف اس وقت سراپا احتجاج ہے. لبرٹی چوک کے اوپر جو ریلی کی کال دی گئی تھی لبرٹی چوک سے داتا صاحب کے اوپر, آپ دیکھ سکتے ہیں عوام کی بڑی تعداد نے اس کال کے اوپر لبیک کہا. آپ دیکھ رہے تھے نیا پاکستان اور میں عثمان ملک. مجھے بتائیے, یہ کیا لینے آیا تھا امریکہ کا CIA کا چیف؟ یہ چھپ کے کیوں آیا؟ آرمی ہیڈ کوارٹر میں کیوں گیا؟ یہ کیوں چھپایا گیا میڈیا سے؟ مجھے جواب چاہیے, مجھے جواب دیجئے. یہ چھپانے کی ضرورت کیوں پڑی؟ چھپائی چوری جاتی ہے, سچ نہیں. مجھے جواب چاہیے. بہت شکریہ آپ کے وقت کا. آپ دیکھ سکتے ہیں عوام کا شدید غم و غصہ ہے اس وقت اس المیہ کے اوپر جو شہباز گل صاحب کے اوپر تشدد کیا جا رہا ہے بے ایمانہ, اور خان صاحب کے بقول ان کے اوپر سیکشل ابیوز کیا گیا, جس کا ایک ہی مطلب بنتا ہے. تو یہ لوگ جو ہیں عوام ان کے خلاف اس وقت سراپا احتجاج ہے. لبرٹی چوک کے اوپر جو ریلی کی کال دی گئی تھی لبرٹی چوک سے داتا صاحب کے اوپر, آپ دیکھ سکتے ہیں عوام کی بڑی تعداد نے اس کال کے اوپر لبیک کہا. آپ دیکھ رہے تھے نیا پاکستان اور میں عثمان ملک.